जो पिछले एक महीने से सिंगल यूज़ प्लास्टिक बैन पे जो हमारी कंपेन हो रही है उसमें मैं प्रेसिडेंट साहिबा, वाइस प्रेसिडेंट, पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से आई ऑफिशियल, हमारे सैनिटेशन विंग से वाबस्ता ऑफिशियल्स और अपने मीडिया दोस्तों का खैर मकदम करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो हमारी आज जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, इसका बुनियादी मकसद है लोगों में ये अवेयर करना लोगों को कि कैसे और किस तरह हम सिंगल यूज़ प्लास्टिक जो है उसको ना इस्तेमाल करें। उसकी तरगीब पे जो हम काम कर रहे हैं पिछले एक महीने से, उसमें हमने बहुत सारे जो है इवेंट्स किए। उसकी तफसील हमारी प्रेसिडेंट साहिबा जो आपको तफसील से बताएंगी। मैं एक बार फिर आप सबका खैर मकदम करता हूँ और अपने ऑफिशल्स का, इन सब का शुक्रिया करता हूँ। और मैं माइक हवाले करता हूँ अपने प्रेसिडेंट साहिबा को जो विस्तार से एक्सप्लेन करेंगे कि हम As you all know that we are celebrating 75th Independence Day, उसी के रिगार्डिंग हम एक कैंपेन चला रहे हैं प्लास्टिक से आज़ादी, अंडर द बैनर ऑफ आज़ादी का अमृत महोत्सव। जैसा कि मेरे CEO साहब ने डिटेल में आपको बताया कि हमने पिछले एक डेढ़ महीने में हमारे प्रोग्राम स्टार्ट हुए थे 5 जून से, जिसमें हमने डिफरेंट स्कूल्स, कॉलेजेस, रिवर बैंक्स, वाटर बॉडीज़ और मार्केट्स में डिफरेंट प्रोग्राम्स किए और लोगों को ये अवेयर किया कि ये जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है ये हमारे प्लैनेट, जिसमें एक लोगो भी चला था ओनली वन प्लैनेट अर्थ, उसको बचाने के लिए हमारा क्या रोल है और इंडिविजुअल लेवल पे या एज ए कम्युनिटी लेवल पे हम क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हैं टुवर्ड्स आवर प्लैनेट, टुवर्ड्स आवर सोसाइटी, इस सिंगल यूज़ प्लास्टिक को रोकने के लिए। इसमें हमने पहला प्रोग्राम स्टार्ट किया था क्योंकि हमारा ये मानना था कि वुमेन्स का एक अहम रोल होता है, क्योंकि अगर एक माँ एक इनिशिएटिव लेगी, एक घर से एक इनिशिएटिव लेगी इसको रोकथाम करने के लिए, तो उसमें हमने एक स्पेशल प्रोग्राम किया था स्टार्ट वुमेन्स डिग्री कॉलेज सोपोर से, जिनका कि हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। न सिर्फ उन्होंने ये प्रोग्राम उस कॉलेज तक महदूद रखा बल्कि घर घर तक पहुँचाया। फिर हम सारे गवर्नमेंट स्कूल्स के बहुत ही शुक्रगुजार रहे, जिसमें कि हमने 5 गवर्नमेंट स्कूल से 5 टीम्स बनाई थी, क्लीननेस एम्बेसडर्स हमने उनको नाम दिया था, जिन्होंने डिफरेंट वाटर बॉडीज़ पे जाकर और मोहल्लों में जाकर और घर घर जाकर सिंगल यूज़, ना कि सिर्फ सिंगल यूज़ प्लास्टिक बल्कि 2B का प्रोसेस भी लोगों को समझाया। इसमें हम डिप्टी कमिश्नर बारामूला, डायरेक्टर ULB के भी बहुत शुक्रगुजार हैं, जिसमें हमने 30 जून को एक बहुत इम्पॉर्टेंट प्रोग्राम किया, जिसमें हमने बस स्टैंड सोपोर में कॉटन बैग्स डिस्ट्रीब्यूट किए और लोगों को ये मैसेज दिया कि एक मोबाइल फ़ोन से कम एक कॉटन बैग का वेट होता है, आप घर से ही अपने बैग्स लेकर चलिए, सो दैट कि हम ये प्लास्टिक, सबसे ज़्यादा जो यूज़ प्लास्टिक होता है वो प्लास्टिक बैग्स यूज़ होते हैं, इनका यूज़ ना करें और अपने प्लैनेट को क्लीन, साफ़ शिफाफ रखें, अपने माहौल को साफ़ शिफाफ रखें। अब ये जो 15 दिन है 1 अगस्त से लेके 15 अगस्त तक हम और एक यही प्रोग्राम स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें कि आज पहला प्रोग्राम था प्रेस की वसादत से, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की वसादत से और पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड भी हमारे साथ ताउन दे रहे हैं कि हम ये प्रोग्राम फिर से आगे लेके जा रहे हैं और आपके माध्यम से हम लोगों से अपील कर रहे हैं कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक ना यूज़ करें और अपने माहौल को साफ शिफाफ बनाने में हमारी मदद करें। एक्टिविटी हम करने जा रहे हैं, प्लास्टिक लाओ थैला पाओ, वो हम कॉटन बैग्स देंगे या ऐसे बैग्स हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। जो भी स्कूल बच्चे होंगे या जो मोहल्लाज में कमिटीज़ होंगी, अगर हमारे पास वो प्लास्टिक लाएंगे तो हम उनको डिफरेंट काइंड ऑफ बैग्स देंगे जो कि हमारे एनवायरनमेंट को ख़राब ना करेंगे। और बाकी हमारा प्लॉग रन है, मार्केट एसोसिएशन से है, ट्रेडर्स फेडरेशन से है, सिविल सोसाइटी से हमारे डिफरेंट प्रोग्राम्स होंगे, स्कूल्स में हमारे डिफरेंट प्रोग्राम्स होंगे और वाटर बॉडीज़ पे हमारे डिफरेंट प्रोग्राम्स होंगे। हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारा ताउन कीजिए और ये वाइडली स्प्रेड मैसेज कीजिए कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक हमें यूज़ नहीं करना। पहली चीज़ है कि अवेयरनेस करना।
اس پہ ہم کام کر ہی رہے ہیں. نیکسٹ ہماری اسٹریٹجی ہوگی, جیسا پولوشن کنٹرول بورڈ کے لوگ ہمارے ساتھ ہیں, اب ہم نہ صرف مارکیٹس میں, جیسے کشمیر میں ایک کلچر ہے کہ شادی بیاہوں میں سنگل یوز پلاسٹک بہت زیادہ یوز ہوتا ہے, ان میں بھی ہم نہ صرف فائن اور ایک اویئرنیس چلا رہے ہیں ہم کہ پیپر پلیٹس ہے, بیمبو پلیٹس ہے, یا بنانا لیف پلیٹس آئے ہیں مارکیٹ میں, ان کا یوز کریں. اس پہ بھی ہم اب اویئرنیس پروگرام سٹارٹ کر رہے ہیں, اور اسٹرکٹ ایکشنز یہ ہوں گی کہ اب ود سپورٹ آف پولوشن کنٹرول بورڈ ہم آن اسپاٹ فائن بھی ان میں کریں گے, اور یہ میسیج بہت ہی اسٹرانگلی اور وائڈلی اسپریڈ ہونی چاہیے تاکہ لوگ یہ یوز نہ کریں. اگر لوگ اپنے میں یہ ٹھان لیں گے کہ ہمیں اپنی دھرتی کو, اپنی نسل کو اور خود کو بچانا ہے, تو یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے. بالکل اس میں آ سکتا ہے, ہمت کرنے کی ضرورت ہے, اپنے بیہیویئر میں چینج لانا پڑے گا. ہم سب کو گھر سے اسٹارٹ کر کے, اپنے انڈیویجول نفس سے اسٹارٹ کر کے, تبھی تو ہماری سوسائٹی اس یہ جو ہمارا ایک مینس ہوا ہے پلاسٹکس کا, اس سے ہم نجات پا سکتے ہیں. ہم نے ڈفرینٹ ایفرٹس کیے ہیں, جس میں ہمارا یہ تھا پہلے کہ جو ہم نے مارکیٹ چیکنگ کی, اس میں ٹائم ٹو ٹائم ڈفرینٹ منتھس میں ہم نے تقریباً 2 کوئنٹلز آف پالیتھین سیز کیا ہوا ہے, اور فائنز نیئرلی اباؤٹ 22,000 ابو ہم نے فائن اس سے ریکور کیا ہوا ہے, فرام ناٹ اونلی فرام مارکیٹس لیکن ادر جو سورسز ہوتے ہیں وہاں سے بھی ہم نے یہ کیا ہے. We conduct weekly drives against anti-polythene drives every week and try to seize polythene from offenders. Appeal all the people to stop the use of polythene and SUPs. تو میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں پریزیڈنٹ میونسپلٹی کونسل کا اور چیف ایگزیکٹو آفیسر میونسپلٹی کا سوپور کا, جنہوں نے اس چیز کا بڑا آج کے ڈیٹ میں جو انہوں نے یہ لیا ہے. تو سنگل یوز پلاسٹک کے لیے جو سوسائٹی میں آج کے اس دور میں تو بڑا پولوشن, سب سے زیادہ اگر پولوشن دیکھا جائے گا تو وہ پلاسٹک کا ہے. جی تو فی الحال تو شکر کی بات ہے کہ گورنمنٹ آف انڈیا نے ایک انیشیٹو لیا ہے, ایک قانون پاس کیا ہے 1 جولائی سے, جس میں سنگل یوز پلاسٹک کے لیے کمپلیٹلی بین کیا گیا ہے. یہ بھی ہم نہیں بتائیں گے کہ پورا ہی ہوگا. ایک چیز ہے کہ انیشیٹو پہلے بھی لیے تھے, مگر جو آج کا انیشیٹو ہے اس میں 100 مائکرونز تک جو بھی پلاسٹک جاتا ہے تو اس پہ سرکار نے بین لگائی ہے. تو اس میں بہت سارے آئٹمز آئے تھے, تقریباً 20 کے قریب آئٹم آئے تھے جو ریگولر یوز ہوتا ہے, جیسے سبزی وینڈر وغیرہ یا نارمل یوز آئس کریم کھاتا ہے کوئی, یا ریپرس وغیرہ جو استعمال ہوتے ہیں. تو ان پہ بین لگانا, اس پہ امپلیمنٹ کرنا, انفورسمنٹ جی تو بڑی بات ہے. تو ہم بھی میونسپلٹی کے ساتھ ساتھ ہے, ہمارا تعاون بھی ہوگا. تو ساتھ میں میرا یہ بھی کہنا ہے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے, تو ہم جتنے بھی ٹاؤنز ہیں ہم ان میں انسٹیٹیوشن پلانٹنگ کرتے ہیں. جیسے گرین JNK ڈرائیو ہمارا ایک بڑا پروگرام ہے, تو اس میں ہمارا تقریباً 2 لاکھ کے قریب ہمیں اس سال پلانٹ لگانے کا ٹارگیٹ ہے سوپور ایریا اور ایڈجسنٹ رامپور راجپور علاقے میں. تو اس کے ساتھ ساتھ ہم تقریباً 1 ہفتے میں 1 دن کا پروگرام یہ کہتے ہیں پلاسٹک فری ہم انوائرمنٹ بنانا چاہتے ہیں. جیسے ہم نے وہاں پہ ٹورسٹ ایک رامپور راجپور علاقے میں وہاں ایکو ٹوریزم ایک پارک وغیرہ بنایا, بھی وہاں لوگوں کا بڑا رش رہتا ہے. ہم خود ہی وہاں پہ یہ چیزیں کرتے ہیں. میونسپلٹی کا جہاں تک تعلق ہے ہم ان کے ساتھ تعاون دیں گے ان کے لیے. تو اچھی بات ہے کہ یہ بند ہونا چاہیے, اس میں ہمارا پورا ان کے ساتھ